सूरतुल माऊन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अरअयतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन। फ़ज़ालिकल्लज़ी यदुउल यतीम वला यहुद्दु अला तआमिल मिस्कीन। फ़वैलुल लिलमुसल्लीन अल्लज़ीन हुम अन सलातिहिम साहून अल्लज़ीन हुम युराऊन वयमनऊनल माऊन। अरअयतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन। फ़ज़ालिकल्लज़ी यदुउल यतीम वला यहुद्दु अला तआमिल मिस्कीन। फ़वैलुल लिलमुसल्लीन अल्लज़ीन हुम अन सलातिहिम साहून अल्लज़ीन हुम युराऊन वयमनऊनल माऊन। अरअयतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन। फ़ज़ालिकल्लज़ी यदुउल यतीम वला यहुद्दु अला तआमिल मिस्कीन। फ़वैलुल लिलमुसल्लीन अल्लज़ीन हुम अन सलातिहिम साहून अल्लज़ीन हुम युराऊन वयमनऊनल माऊन। सूरतुल माऊन मक्की सूरत है। अरबों में अच्छी आदत थीं, अच्छी वैल्यूज़ हुआ करती थीं, सच बोलते थे, मेहमान नवाज थे, वादे के पक्के थे, लेकिन अल्लाह और रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान न लाने की वजह से, हक़ का इनकार करने की वजह से और आखिरत के दिन पर यकीन न लाने की वजह से उन्हें अल्लाह की पकड़ का, जहन्नुम के अज़ाब का कोई खौफ न था। इसी वजह से बहुत सी बुराइयां उनके अंदर आनी शुरू हो गई थीं। वो झूठ बोलने लगे थे, कंजूस और बख़ील हो गए थे, पड़ोसियों को आम इस्तेमाल की चीज़ें मसलन बर्तन, नमक वगैरह भी नहीं दिया करते थे, यतीमों का ख्याल नहीं रखते थे, लिबास में भी गफलत और सुस्ती करते थे, पड़ोसियों को तकलीफ़ देते थे। जबकि सिलसिला सही 87 में है, पड़ोसी को तकलीफ़ देना नेकियों को इस तरह मिटा देता है जिस तरह सूरज बर्फ़ को पिघला देता है। लिबास में सुस्ती करने वालों के लिए मुस्लिम 622 में है, आक़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये नमाज मुनाफिक की है, ये नमाज मुनाफिक की है, ये नमाज मुनाफिक की है।
جو بیٹھا ہوا سورج کا انتظار کرتا رہتا ہے۔ جب سورج غروب ہونے کے قریب پہنچتا ہے اور شیطان اپنے سینگ اس میں ملا لیتا ہے تو وہ کھڑا ہو کر مرغ کی طرح 4 ٹھونگے مارتا ہے، یعنی جلدی جلدی سجدے کرتا ہے اور اللہ کا ذکر بہت ہی کم کرتا ہے۔ انشاءاللہ ہم نے اس صورت میں بتائی گئی تمام برائیوں سے بچنا ہے۔ اذان سے پہلے وضو کر کے اذان کا انتظار کرنا ہے اور اول وقت میں یعنی اذان کا جواب دینے کے فوراً بعد نماز پڑھنی ہے۔ آئیے اب ترجمہ یاد کر لیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ارأیت الذی یکذب بالدین، کیا تم نے اس شخص کو دیکھا جو جزا سزا کے یعنی قیامت کے دن کو جھٹلاتا ہے، اس کا انکار کرتا ہے۔ فذلک الذی یدعو الیتیم، یہی شخص تو ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے۔ ولا یحض علی طعام المسکین، اور یتیم کو کھانا دینے کے لیے نہیں کہتا۔ فویل للمصلین، بس ہلاکت ہے، تباہی ہے ان نمازیوں کے لیے۔ الذین ھم عن صلاتہم ساہون، جو اپنی نمازوں سے بے خبر ہیں، غفلت برتتے ہیں۔ الذین ھم یراؤون، جو دکھاوا اور ریاکاری کرتے ہیں۔ ویمنعون الماعون، اور ضرورت کی معمولی چیزیں بھی استعمال کے لیے نہیں دیتے۔ لفظی ترجمہ۔ ارأیت الذی، کیا تم نے دیکھا اس شخص کو، یکذب، جو جھٹلاتا ہے، انکار کرتا ہے، بالدین، جزا سزا کو۔ فذلک الذی، بس یہ وہ شخص ہے، یدعو، جو دھکے دیتا ہے، الیتیم، یتیم کو، ولا یحض، اور نہیں رغبت دلاتا، ترغیب دلاتا، علی، اوپر، طعام، کھانے، المسکین، مسکین کے۔ فویل، پس ہلاکت ہے، تباہی ہے، للمصلین، ان نمازیوں کے لیے، الذین، وہ لوگ جو، ہم، وہ، ان، سے، صلاتہم، اپنی نمازوں، ساہون، بے خبر ہیں۔ الذین، وہ لوگ، ہم، وہ، یراؤون، دکھاوا کرتے ہیں، اور یمنعون، روکتے ہیں، الماعون، استعمال کی، برتنے کی چھوٹی چھوٹی چیزوں کو بھی۔